अस्सलाम वालेकुम। एक इन्वर्टर के साथ आप कितनी बैटरियां लगा सकते हैं? इस चीज़ का अंदाज़ा लगाने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आपका इन्वर्टर इस कैपेबल भी है कि वो ज़्यादा बैटरीज़ को अच्छी तरीके से चार्ज करवा सके और हीट अप ना हो। अक्सर लोग क्या करते हैं कि पहले 5 किलोवाट का एक पावर बैंक लगाते हैं, फिर 5 किलोवाट का एक और बैटरी बैंक ऊपर लगा देते हैं या फिर 10 किलोवाट का लगा देते हैं और एक ही इन्वर्टर के साथ 15 किलोवाट, 20 किलोवाट या 25 किलोवाट या फिर 30 किलोवाट की बैटरी लगा देते हैं। किसी इन्वर्टर के साथ आप कितनी बड़ी बैटरी लगा सकते हैं, ये चीज़ जो है इसको चेक कैसे किया जाता है और इसमें कौन से फिर मसले मसाइल आते हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो इन्वर्टर है वो कितनी बैटरियों को सपोर्ट करता है। अच्छा, इसमें एक फ़ायदा भी है और एक सबसे बड़ा नुकसान भी है। जो फ़ायदा है, सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है कि ज़्यादा बैटरियों का एक तो फ़ायदा ये है कि आपको बैटरी बैकअप ज़्यादा मिलेगा और जो सबसे बड़ा बैटरी लगाने का फ़ायदा ज़्यादा ये है कि बड़ी बैटरी जब आप लगाते हैं, तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि पहले आपने फ़र्ज़ करें एक 5 किलोवाट का पावर बैंक लगाया था, फिर 5 किलोवाट का और भी आपने बैकअप लगा दिया, तो इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि आप पहले जितना लोड एक 5 किलोवाट के ऊपर डालते थे, अब 2 आपने लगा दी हैं 5-5 किलोवाट की, तो अब आपकी जो बैटरी है, अगर उसके ऊपर आप ज़्यादा लोड नहीं बढ़ाते, उतना ही कम लोड डाल रहे हैं, तो फिर आपकी जो एक बैटरी थी, उसके लाइफ साइकिल 10 साल में पूरे होने थे। अब आपने 2 बैटरियाँ लगा दी हैं, तो आपकी 2 बैटरियाँ जो हैं 15 से 20 साल तक उनके लाइफ साइकिल जो हैं वो चलेंगे। क्योंकि आपकी बैटरी जो है उसकी डिस्चार्जिंग कम हो जाएगी, वो पूरा एक लाइफ साइकिल अब डेली का यूज़ नहीं होगा। बैटरियाँ बढ़ाने से आपका जो इस्तेमाल है बैटरी का, जो आप लाइफ साइकिल यूज़ करते हैं, बिलफ़र्ज़ आप पहले एक पूरा लाइफ साइकिल यूज़ करते थे, बाद में आपकी बैटरी उतने ही लोड पे अगर रहती है, तो आपका लाइफ साइकिल एक हाफ हो जाएगा। यानी फिर आप एक दिन में एक लाइफ साइकिल यूज़ नहीं करेंगे, एक दिन में आधा लाइफ साइकिल यूज़ करेंगे। तो आपकी बैटरियों का जो लाइफ साइकिल है, जो उनकी लाइफ है, वो 15 से 20 साल हो जाएगी। ये तो पक्की बात है और इसका आपको बड़ा फ़ायदा है। ये काम आपको ज़रूर करना चाहिए, लेकिन इसमें एक नुकसान भी है। नुकसान किन लोगों के लिए है? कुछ लोगों के लिए वो नुकसान है, कुछ के लिए नहीं है। तो इसमें अगर तो आप कोई IP65 इन्वर्टर लगाते हैं, तो फिर तो इसमें नुकसान का खतरा नहीं है। नुकसान का खतरा तब होता है जब आप इन्वर्टर एक सस्ता लगाते हैं। IP21 में अगर आप कोई 6 किलोवाट का, 3 किलोवाट का इस टाइप का कोई इन्वर्टर लगाते हैं, तो होगा फिर ये कि आपका जो इन्वर्टर है वो ओवरहीट होने लग जाएगा। जब आप बैटरियाँ ज़्यादा लगाएँगे तो उनको चार्ज करने के लिए भी ज़्यादा एम्पेयर करने पड़ेंगे। आपको चार्जिंग की एम्पेयर जो हैं वो डबल करने पड़ेंगे। पहले अगर आप 30-40 एम्पेयर से बैटरी चार्ज करवाते थे, तो फिर आपको 70-80 एम्पेयर से बैटरी चार्ज करवानी पड़ेगी। अगर आप कोई 3 किलोवाट या 6 किलोवाट का एक इन्वर्टर यूज़ कर रहे हैं, तो उसके साथ अगर आप 70 या 80 एम्पेयर से चार्जिंग करवाएँ, तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। और अक्सर इन्वर्टर्स ख़ास तौर पे जो गर्मियों के दिन होते हैं, उनमें उनकी हो जाती है छुट्टी, वो सड़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा लोगों के इन्वर्टर चलते-चलते अचानक ख़राब हो जाते हैं। और ये कभी ना सोचा करें कि हमारा इन्वर्टर जो है वो वारंटी में है और इसको खैर है दबा के चलाते हैं। जब वारंटी खत्म होगी तब एहतियात कर लेंगे। लेकिन अगर आपका, मैं आपको तजर्बे की बात बता रहा हूँ, अगर आपका इन्वर्टर वारंटी में भी जल जाता है, आप वारंटी क्लेम भी करवा लेते हैं, तो वो जो क्वालिटी होती है, बिल्ड क्वालिटी, जो इन्वर्टर बन के आता है पहली दफ़ा, जो उसका बोर्ड अनटच होता है, रिपेयर नहीं हुआ होता, तो वो चीज़ आपको दोबारा नहीं कभी मिलेगी। इवन कि मैंने ऐसी कंपनियाँ भी देखी हैं जो रिप्लेसमेंट वारंटी देती हैं कि हमारा अगर इन्वर्टर खराब होता है, हम पूरे का पूरा बोर्ड रिप्लेस कर देंगे, लेकिन एक्चुअली ऐसा होता ही नहीं है। और उनको मुसीबत पड़ जाती है कि हम यार ये क्या हुआ, ये तो बोर्ड ही जल गया, हमें बोर्ड नया डालना पड़ गया। वो बोर्ड नया नहीं डालते, वो उसी बोर्ड को रिपेयर करके दे देते हैं और झूठ बोलते हैं। अक्सर बहुत ज़्यादा झूठ चल रहा है इस काम में। और अगर उनको बोर्ड बिल्कुल ही डैमेज हो गया है, दोबारा चलने के काबिल ही नहीं है, तो वो आपको वारंटी भी क्लेम करके नहीं देंगे। वो बोलेंगे ये कस्टमर एंड का फॉल्ट है, ये हमारा फॉल्ट नहीं है। वो फॉल्ट मानने को भी तैयार नहीं होते। तो ऐसा मेरे साथ भी कई दफ़ा हुआ है, बहुत होता रहता है। न्यू इन्वर्टर होता है, 1 महीना भी नहीं अभी चला होता, तो वो क्लेम नहीं देते। अभी 3 साल का जो रिप्लेसमेंट टाइम है वो पड़ा हुआ होता है। तो ये हेरा-फेरी हो रही है, बड़े-बड़े नाम हैं इसमें, किसी कंपनी का मैं नाम नहीं आज लेता, तो वो सब यही कर रहे हैं।
تو اس میں آپ نے دوسری بات ہے، اگر وہ آپ کا جو بورڈ ہے وہ ریپیئر کر دیتے ہیں تو وہ کوالٹی نہیں رہنی جو پہلے والی چیز تھی، وہ پھر انورٹر جو ہے وہ کمزور ہو جاتا، پھر اس کی احتیاط بہت زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اس پہ ٹائم لگ گیا، میں نے آپ کو بتائی، لیکن اب دوسری چیز بھی سن لیں۔ جو آپ کے 3 کلو واٹ اور 6 کلو واٹ کے جو انورٹر ہوتے ہیں یہ بہت کمزور ہوتے ہیں، یہ 30-40 امپیئر ان کے لیے انف ہوتے ہیں، اس سے زیادہ اگر ان سے چارجنگ کروائیں گے، یعنی آپ 50 امپیئر 60 امپیئر یا اس سے بھی اوپر جاتے ہیں 70-80 امپیئر پہ، تو یہ بہت بڑی بے وقوفی ہے، اور اکثر یہ انورٹر جلتے رہتے ہیں۔ خاص طور پہ آپ نے گرمیوں کے دن جو ہوتے ہیں مئی، جون، جولائی اور اگست، ان مہینوں میں آپ نے ہرگز چارجنگ نہیں بڑھانی، انہی دنوں میں چارجنگ کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ جو بیٹریاں ہیں وہ یوز بھی زیادہ ہوتی ہیں، لوڈ بھی زیادہ ہوتا ہے ان دنوں میں، اور سردیوں میں تو ویسے بھی اتنا لوڈ نہیں ہوتا، لیکن سردیوں میں بھی اکثر آج کل لوگ جو کوکنگ کے لیے چولہا وغیرہ چلاتے ہیں تو اس لیے سردیوں میں بھی آج کل لوگ اچھا خاصا استعمال کرتے ہیں، لیکن بیٹریوں کے اوپر میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی بندہ چولہا وغیرہ چلا رہا ہو۔ ہاں اگر کسی نے وہ چلانا ہے تو پھر وہ تقریباً کوئی 20 کلو واٹ یا اس سے اوپر کی بیٹری لگائے گا تو پھر ہی اس کے اوپر لوڈ ڈالے گا ایزیلی، کم از کم بھی اگر اس نے چلانا ہے تو 15 کلو واٹ کی بیٹری کے اوپر وہ چلا سکتا ہے۔ اچھا، باقی رہی بات یہ کہ آپ کو پھر کرنا کیا چاہیے، کیونکہ اگر آپ نے بیٹری بڑی لگا لی ہے 10 یا 15 کلو واٹ کی بیٹری ہوگی ہے تو پھر وہ 30-40 امپیئر سے سارا دن میں فل چارج نہیں ہوتی، پھر آپ کو امپیئر لازمی بڑھانے پڑتے ہیں، کیونکہ آپ نے جو اتنی زیادہ پلیٹیں لگائی ہوئی ہیں 12 یا 16 پلیٹیں، وہ پھر بیکار جاتی ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا آپ کو۔ پھر آپ کو دو کام کر لینے چاہیے، دونوں میں سے کوئی ایک کام ضرور آپ نے کرنا ہے، یا تو آپ نے 2 انورٹر لگا لینے ہیں 6 کلو واٹ کے، اگر 6 کلو واٹ کا ہے تو 6 کلو واٹ کا اس کے اور اوپر لگا لیں، اور دونوں کے اوپر آپ امپیئر سیٹ کر دیں، ایک انورٹر میں 30 امپیئر کر لیں، بالکل سیف رینج ہے 30 امپیئر، 40 امپیئر بھی کر لیں گے تو پھر بھی سیفٹی ہے کافی حد تک، لیکن جو بہت زیادہ گرمی کے دن ہوتے ہیں یا پھر آپ نے گرم جگہ پہ انورٹر لگایا ہوا ہے تو 40 امپیئر پہ بھی انورٹر ہیٹ اپ ہوتا ہے لیکن اڑتا نہیں ہے، تو 30 امپیئر آپ اس میں کر لیں، یا میکسیمم بھی کرنا ہے تو 40 امپیئر کر لیں، تو اس طرح سے 60 یا 80 امپیئر سے آپ بیٹری کو چارج کروا سکتے ہیں، یہ ایک بہترین سلوشن ہے۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے انورٹر چینج کرنا ہے تو ویل اینڈ گڈ، آپ ایک بڑا انورٹر لے کے لگائیں، آپ کم از کم بھی 8 کلو واٹ کا انورٹر لے کے لگائیں، 8 کلو واٹ کا انورٹر اگر آپ کا ہے تو آپ 50 امپیئر یا 60 امپیئر سے ایزیلی چارج کروا سکتے ہیں، اس کو اتنی جلدی کچھ نہیں ہوتا۔ اور اگر آپ 10 کلو واٹ کا انورٹر IP21 کی بات ہو رہی ہے وہ لے کے لگاتے ہیں تو پھر آپ تقریباً 80 امپیئر سے بھی آرام سے چارجنگ کروا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے IP65 انورٹر لگوایا ہوا ہے اور وہ صرف 6 کلو واٹ کا ہے تو آپ اس میں 80 امپیئر سے آرام سے چارجنگ کروائیں، وہ ہیٹ اپ نہیں ہوگا، اس کو کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ اور اگر آپ نے اس میں 8 کلو واٹ کا انورٹر لگایا ہے IP65 میں 8 کلو واٹ کا انورٹر لگایا ہے تو پھر آپ اس میں چاہے 120 امپیئر سے بھی چارجنگ کروائیں، اس کو کچھ نہیں ہوتا۔ وہ الگ بات ہے کہ آپ کی بیٹری کو ڈیمیج مل سکتا ہے، یہ علیحدہ ٹاپک ہے، اس پہ بات کریں گے تو بات بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، کیونکہ اس کے اوپر آلریڈی میں ولاگس بنا چکا ہوں، تو اس میں سارا کچھ میں آپ کو سمجھا چکا ہوں۔ ابھی بات ہو رہی ہے کہ انورٹر کے اوپر کیا امپیکٹ آتا ہے۔ انورٹر آپ کو میں نے بتا دیے ہیں، یہ والے انورٹرز لگائیں گے تو اتنے امپیئر سے آپ چارجنگ کروا سکتے ہیں، اور ان میں سب سے بیسٹ انورٹرز جو ہیں وہ IP65 انورٹرز ہیں، اور یہ مہنگے تو ضرور ہیں لیکن کمپنی جو آپ سے پیسہ لے رہی ہے وہ آپ کو چیز بھی کوالٹی وائز اچھی پرووائڈ کر کے دے رہی ہے، اور اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، اور اس کے جلنے کے چانسز بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ آپ کے پیسے تو ڈبل لگ رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کو ذہنی طور پہ سکون ہوتا ہے۔ آپ نے جہاں پہ لاکھ سوا لاکھ کا ایک انورٹر لینا تھا وہیں پہ آپ 2-2.5 لاکھ کا یا 3 لاکھ کا انورٹر لے لیتے ہیں، لیکن پھر آپ سکون میں رہتے ہیں، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ اور اس کے علاوہ بھی ان انورٹرز کا بھی تھوڑا بہت خیال کرنا پڑتا ہے، لیکن اتنا زیادہ ان میں مسئلہ نہیں آتا جتنے آپ کے سستے انورٹر میں مسئلے آتے ہیں۔